शेरू और मायरा देर तक बातें करते रहे। सारी रात ऐसे ही कट गई। मायरा ने एक पल भी शेरू को उदास नहीं होने दिया और उसे बाहों में लेकर बैठी रही और ऐसे ही दोनों एक दूसरे की बाहों में सो गए। आज हकीकत में मायरा ने शेरू के दिल के जख्मों को छू लिया था। प्यार भरी बातों से जो दिल के घाव पर मरहम लग सकता है वो सबसे बेहतरीन होता है। सारी रात दोनों चिपके रहे मगर एक बार भी दोनों के दिल में हवस रत्ती भर भी न जागी। सुबह दोनों देर तक सोते रहे मगर मायरा शेरू से पहले उठकर अपने कमरे में चली गई। वह जानती थी कि बाजी कमरे में आ सकती है। नायला सुबह उठकर नहाकर चाय बनाकर शेरू के कमरे में जाती है जहां वो अभी भी सो रहा था। नायला को रात भर उसकी फिक्र सताती रही और सुबह भी किसी को भी देखने से पहले वो शेरू के पास चली गई। शेरू को सोते हुए देखकर उसके मन को तसल्ली हो रही थी। आखिर था तो वो नायला के कलेजे का टुकड़ा। क्या हुआ जो उसने उसे पैदा नहीं किया मगर पाला तो सगी माँ से भी बढ़कर है। नायला शेरू के पास बैठ जाती है और उसके सर पर प्यार से हाथ फेरने लगती है। सरवर भी तैयार होकर शेरू के कमरे में आ जाता है और नायला को देखकर वहीं ठहर जाता है। सरवर, अब उठा भी दो इसको, यूं ही बैठी रहोगी इसके पास? दिन निकल आया है और आज ये कसरत करने भी नहीं गया। नायला, सोने दीजिए मेरे बेटे को। कल क्या कुछ हुआ भूल गए आप? क्या गुजरी होगी इसके दिल पर, कितना दुख हुआ होगा इसे। पता नहीं कौन वो दुश्मन है जो मेरे मासूम से बच्चे को इतना दुख दे रहा है। सरवर, वो मैं देख लूँगा। अभी इसे जगाओ और जल्दी तैयार करो, मैंने शहर जाना है और शेरू को भी मेरे साथ जाना है। नायला, आप जाएं जहां जाना है, मैं इसे कहीं नहीं भेजूंगी। सरवर, बच्चों जैसी बात मत करो, कागजी काम है, इसका साथ जाना ज़रूरी है, चलो जल्दी करो। इतना कहकर सरवर वापस नीचे चला जाता है। नायला शेरू को जगाती है। शेरू नायला को देखकर खुश हो जाता है और नायला उसे बताती है कि जल्दी तैयार हो जा, तुझे बाबा के साथ शहर जाना है। शेरू जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाता है और फिर नाश्ता करके सरवर के साथ निकल पड़ता है। सरवर शेरू को गांव के बाहर ले जाकर खाली जगह में रुकने का कहता है और उसे कल जो भी हुआ सब पूछता है। शेरू छुपाने की कोशिश करता है मगर सरवर तो दिलदार से सब जान चुका था, इसलिए शेरू को भी सच बताना पड़ता है। सरवर, तुम मेरी एक बात सुन लो, तुम मेरे बेटे हो, कोई कुछ भी कहे, मेरा जो है सब तुम्हारा है। मैं आज ही अपने हिस्से की सारी जायदाद तेरे नाम करवा दूंगा और जो तुझे मनहूस कहता है मेरा उससे कोई रिश्ता नहीं। हम ये घर छोड़कर अलग घर में रह लेंगे। शेरू, नहीं बाबा, आप ऐसा नहीं करेंगे। छोटे मामा गुस्से में कुछ कह भी गए तो क्या हुआ, वो बड़े हैं, इतनी सी बात के लिए क्या आप रिश्ते ख़त्म कर देंगे? फिर तो वाकई में मैं मनहूस ही तो कहलाऊँगा जो मेरी वजह से घर टूट गया। आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे, आपको मेरी कसम। रही बात मामा की तो मैं जानता हूँ उन्हें भी अपनी गलती का एहसास ज़रूर होगा। सरवर, कितना अच्छा है तू, और एक वो है जिसे हीरे की पहचान ही नहीं है, बस अपने आवारा दोस्तों के साथ मौजें करता रहता है। शेरू, बाबा आपने मुझे कभी नहीं बताया कि मेरी कोई और भी फैमिली है। आपने कभी मुझे इस बारे में क्यों नहीं बताया? सरवर, क्या तुझे हमारे प्यार में कोई कमी लगने लगी है? बख्तियार की वजह से तू हमारे प्यार पर शक करने लगा है। शेरू, नहीं नहीं बाबा, आपने और अम्मा ने जितना मुझे प्यार दिया है कोई सगे बेटे को भी उतना प्यार नहीं देता होगा। सरवर, खबरदार जो खुद को गैर समझा तो। मेरा दिल जानता है मैंने हमेशा तुझे अपना सगा बेटा ही समझा है। शेरू, मगर मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी फैमिली में और कौन कौन है, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, क्या आप मुझे उनसे नहीं मिलवाओगे? सरवर, वो लोग इस काबिल ही नहीं कि उनका जिक्र भी किया जाए। अगर हमने तुम्हें नहीं बताया तो तुझे समझ जाना चाहिए कि वो अच्छे लोग नहीं हैं और तू अब उनका जिक्र दोबारा नहीं करना। हमारे लिए वो मर चुके हैं और तू भी उनके लिए मर चुका है। आई बात समझ में? अब इसके बाद और कोई बात नहीं होगी, अब चल शहर। और एक बात,
بھول کر بھی نائلہ سے ذکر مت کرنا، ورنہ اس کے دل کو کتنی ٹھیس پہنچے گی تجھے نہیں پتہ۔ اب چل۔ شیرو چپ چاپ موٹر سائیکل چلانے لگتا ہے۔ سرور شیرو کو تحصیل لے جاتا ہے، جہاں وہ اپنی جائیداد کے کاغذات وکیل سے مل کر تیار کرنے کو کہتا ہے۔ سرور ساری جائیداد کو تینوں بھائیوں میں برابر بانٹنے کا کہتا ہے اور اپنا حصہ شیرو کے نام کرنے کا بول دیتا ہے۔ شیرو سرور کو منع کرتا رہتا ہے، مگر سرور نہیں سنتا۔ شام ہوتے دونوں گھر لوٹ آتے ہیں۔ نائلہ شیرو کو اپنے کمرے میں لے جاتی ہے اور اس سے باتوں میں جاننے کی کوشش کرتی ہے، مگر شیرو اور سرور باتوں کو گھما کر کل کی بات پر پردہ ڈال دیتے ہیں۔ پھر رات کا کھانا کھاتے ہیں سب۔ آج بختیار پھر گھر نہیں لوٹا تھا۔ شیرو کو یہ بات کھٹک رہی تھی۔ دراصل بختیار اور شیرو کے کھیتوں سے آنے کے بعد دلدار نے عزیز کو فوراً اسے اپنے خاندان سمیت ان کے گاؤں سے نکل جانے کو بولا تھا اور نہ جانے پر اس کو برے انجام کی دھمکی دی تھی۔ بیچارہ ہاتھ جوڑتا رہا مگر دلدار نہیں مانا، کیونکہ اسے بھی مینا سے نفرت ہو گئی تھی۔ بہرحال عزیز مینا کو لے کر گاؤں سے چلا گیا تھا۔ رات کو جب بختیار مینا کے گھر کی طرف گیا تو وہاں اسے نہ پا کر جب اس نے پتہ کیا تو اسے دلدار پر بڑا غصہ آیا اور سب سے زیادہ شیرو پر۔ بختیار تو بچے کے نام پر اندھا ہو کر مینا کو ڈھونڈتا پھر رہا تھا، اسی لیے وہ گھر نہیں آیا تھا۔ رات کو پھر سے مائرہ شیرو کے پاس ہی رکتی ہے، مگر دونوں پیار بھری باتوں کے علاوہ کچھ نہیں کرتے۔ اگلے دن شیرو روٹین سے اکھاڑے اور پھر کالج چلا جاتا ہے، مگر جانے سے پہلے راجو کو بختیار ماما کا پتہ کرنے کا بول دیتا ہے۔ وہیں سرور اور دلدار بھی بختیار کا پتہ کرتے ہیں۔ کالج سے آ کر شیرو راجو کو ساتھ لے کر بختیار کو ڈھونڈنے جاتا ہے۔ دلدار اور سرور کو بھی ابھی تک بختیار نہیں ملا تھا۔ قسمت سے گاؤں کے باہر جانے والے راستے پر ہی شیرو کو بختیار مل جاتا ہے، جو غصے میں تھا۔ بختیار، آخر تو نے کر لی نا اپنے دل کی، تو نے اور دلدار نے مل کر مینا کو نکال دیا نا۔ میں بھی اسے ڈھونڈ کر رہوں گا اور پھر دیکھتا ہوں سب کو۔ شیرو، یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں ماما جی؟ آپ کو پتہ بھی ہے وہ عورت کیا کر رہی تھی؟ بختیار، زبان بند کر اپنی۔ خبردار ایک لفظ بھی اس کے خلاف بولا تو۔ شیرو، ماما جی آپ کو مجھ پر یقین نہیں ہے نا؟ مگر آپ کو میری قسم، آپ ایک بار یہ دیکھ لیجئے، اس کے بعد آپ جو کہیں گے وہ میں کروں گا۔ بختیار، میں کیوں دیکھوں؟ مجھے تیری کوئی بات نہیں سننی۔ شیرو، آپ کو مامی کی قسم، آپ کو بابا کی قسم، پلیز آپ ایک بار اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے۔ بختیار اپنے غصے کو قابو کرتے ہوئے شیرو کے ہاتھوں سے موبائل پکڑ لیتا ہے، جس میں شیرو نے مینا کی وہ ویڈیو پلے کر دی تھی جو اس نے دلدار کو دکھائی تھی۔ بختیار جیسے جیسے ویڈیو دیکھتا جاتا ہے اس کا خون کھولنے لگتا ہے اور غصے سے اس کی آنکھوں میں خون اتر آتا ہے۔ بختیار، یہ سب تیری کوئی چال ہے، مینا ایسا نہیں کر سکتی، میں تیرا خون پی جاؤں گا۔ بختیار موبائل کو پھینکنے لگتا ہے، مگر شیرو اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ شیرو، ابھی بھی لگتا ہے آپ کو یقین نہیں ہوا، رکیں ایک اور ثبوت دکھاتا ہوں۔ پھر شیرو دوسری ویڈیو چلا دیتا ہے جس میں مینا اس کے کزن کے ساتھ دوستوں والا کام کر رہی تھی اور بختیار کے بارے میں باتیں کر رہی تھی کہ کیسے وہ پاگل بنا رہی تھی بختیار کو۔ مینا کی باتیں سن کر بختیار کو جھٹکا لگتا ہے اور وہ اپنا سر پیٹنے لگتا ہے۔ بختیار، کمینی میرے ساتھ کھیل کھیل رہی تھی، میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ شیرو، ماما جی جو ہوا بھول جائیں، غلطی آپ کی بھی ہے جو آپ اپنا گھر چھوڑ کر اس کے چکر میں پڑ گئے۔